नाजरीन की खिदमत में स्टॉकहोम स्वीडन से आरफ कसाना का सलाम पहुँचे। कल 20 दिसंबर को यूरोपीय यूनियन के ममालिक एक मुआहदे पे मुत्तफ़िक हो गए हैं, जिसके तहत वो मुश्तरका माइग्रेशन और असाइलम पॉलिसी को अपनाएंगे। इसकी एक तरफ बहुत तारीफ़ हो रही है और बहुत लोग इसको एक तारीख़ी मुआहदा करार दे रहे हैं, जबकि दूसरी जानब इस पे बहुत तनकीद भी हो रही है और इसको तारीख़ी गलती करार दिया जा रहा है। सबसे पहले हम ये जायज़ा लेते हैं कि ये दरअसल मुआहदा है क्या और इसकी तफसील क्या है, और इसके बाद जो इस मुआहदे पे तनकीद कर रहे हैं उनके ख़दशात का जायज़ा लेंगे। जबकि दूसरी जानब हम ये भी देखेंगे कि इस मुआहदे की जो तारीफ़ की जा रही है उनके पास कौन कौन से दलाइल हैं। तो सूरत हाल ये है कि यूरोपीय यूनियन के ममालिक बरसों से कोशिश कर रहे थे कि तमाम ममालिक मुश्तरका माइग्रेशन और असाइलम जो है वो पॉलिसी अपनाएं, ताकि यूरोपीय यूनियन के ममालिक में यूरोप के बाहर से अगर मुहाजिरीन आएँ या वो लोग आएँ जो यूरोप में रहना चाहते हैं और वो माइग्रेशन के प्रोसेस से गुज़रना चाहते हैं, तो तमाम रुकन ममालिक की जो है वो मुश्तरका पॉलिसी होनी चाहिए और तमाम रुकन ममालिक जो हैं वो मिल के इस मसले को जो है वो डील करें। क्योंकि 2015 में यूरोप में मुहाजिरीन का एक सैलाब आया था और बहुत से रुकन ममालिक को इससे काफ़ी ख़दशात और उनको परेशानी हुई थी और मुआशी तौर पे भी उन पे बहुत बड़ा बोझ था। अब ये काफ़ी सालों से ये कोशिश हो रही थी और अब जाके 20 दिसंबर को जो यूरोपीय ममालिक हैं वो एक मुआहदे पे मुत्तफ़िक हो गए हैं और इसको उन्होंने कॉमन यूरोपियन असाइलम सिस्टम का नाम दिया है। यानी ये ईयू की न्यू माइग्रेशन पॉलिसी कह लें, नई उनकी माइग्रेशन और असाइलम के हवाले से पॉलिसी होगी। इसके तहत वो ये करेंगे कि यूरोप में आने वाले तमाम मुहाजिरीन जो हैं उनकी बॉर्डर पर जो यूरोप की सरहदें हैं उन पे उनकी निगरानी की जाएगी, उनकी वहाँ पर रजिस्ट्रेशन की जाएगी और जो लोग वाक़या ही असाइलम के तहफ़्फ़ुज़ की जिनको ज़रूरत होगी उन लोगों को आने दिया जाएगा, और जो लोग उस मयार पे पूरे नहीं उतरते या वो मुआशी मुहाजिरीन हों यानी इकनॉमिक इमिग्रेंट्स, उनको यूरोप में नहीं आने दिया जाएगा। और तमाम यूरोपियन ममालिक मिलके मुहाजिरीन का जो है ये बोझ भी बांटेंगे और सब एक दूसरे के साथ इस हवाले से तावन भी करेंगे। अगरचे हंगरी को अब भी इस पे कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लेकिन बाकी यूरोपीय ममालिक जो हैं वो इस सब चीज़ पे मुत्तफ़िक हो गए हैं। इस मुआहदे पे तबसरा करते हुए यूरोपीय पार्लियामेंट में स्वीडन से मॉडरेट पार्टी के रुकने पार्लियामेंट थॉमस, उनका ये कहना है कि इस मुआहदे के तहत सबसे पहले यह है कि जो मुआशी मुहाजिरीन है जो सिर्फ पैसे की वजह से अपनी मयार ज़िंदगी बेहतर बनाने की गरज से यूरोप में आना चाहते हैं और वो असाइलम का तरीका इख्तियार करना चाहते हैं, उनकी जो है हौसला शिकनी होगी और वो लोग अब कम से कम आएंगे। दूसरा ये होगा कि यूरोपीय यूनियन की जो सरहदें हैं उनकी ज़्यादा निगरानी होगी और वहाँ पे चेक किया जाएगा ताकि जो है वो गैर कानूनी लोग जो हैं वो यूरोप में दाखिल ना हो सके। उसके बाद तीसरा उन्होंने कहा है कि तमाम रुकन ममालिक जो हैं वो बाहमी राब्ते और तावन से मुहाजिरीन के मसले को जो है वो निपटेंगे और माइग्रेशन के हवाले से जो है वो एक दूसरे के साथ मिल के काम करेंगे। उन्होंने कहा जी कि ये मुआहदा यूरोप और स्वीडन के लिए बहुत ही अहम है और ये एक तारीख़ी मुआहदा है और इसके लिए बरसों से कोशिश हो रही थी। अब जाके यूरोपीय यूनियन के ममालिक जो हैं वो इस पे मुत्तफ़िक हुए हैं। इसी मुआहदे की तफसील बयान करते हुए स्वीडन की जानिब से यूरोपीय कमिश्नर इल्वा योहानसन, उनका ये कहना है कि अब तमाम यूरोपीय ममालिक जो है वो मुश्तरका माइग्रेशन और असाइलम पॉलिसी को अपनाएंगे। उन्होंने कहा कि असाइलम का हक़ ख़त्म नहीं किया जा रहा, असाइलम का हक़ जो है वो मौजूद है, वो मौजूद रहेगा और हम इसका तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। लेकिन इस असाइलम के हक़ में वो लोग जो कि असाइलम के हक़दार नहीं हैं, जो इस कानून के तहत नहीं आते, जिनको अपने ममालिक में मसाइल नहीं हैं, वो सिर्फ मुआशी वजह से यूरोप में आके असाइलम का रास्ता इख्तियार करते हैं, उनकी जो है वो हौसला शिकनी होगी और हम इस हक़ को जो है वो मज़ीद प्रोटेक्ट कर रहे हैं। अगर इस कानून का जायज़ा लिया जाए तो ये किसी न किसी तरह से अब भी ये नाफिज़ुल अमल है, क्योंकि ये कानून है कि कोई भी यूरोप के बाहर से जिस
پہلے ملک میں آئے گا یعنی فرسٹ لینڈنگ کنٹری، تو وہاں پہ ہی وہ اپنی اسائلم کی درخواست دے گا اور اس کے بعد اس کی درخواست جو ہے وہ پروسیس ہوگی۔ اس کے بعد اگر وہ کسی اور ملک میں چلا جاتا ہے تو پہلے ملک کے پاس اس کا سارا ریکارڈ ہوتا ہے، لیکن اگر وہ پہلے ملک کو چھوڑ کے کہیں اور جا کے اگر اسائلم کی اپلیکیشن لے تو پھر اس کو اسی ملک میں بھجوایا جاتا ہے۔ لیکن اب یورپی یونین جو ہے یہ آپس میں معلومات کا بھی تبادلہ کریں گے اور آپس میں اس سسٹم کو زیادہ جو ہے وہ مربوط کریں گے۔ اگر مہاجرین زیادہ آ گئے ہیں تو ان کو دوسرے ملکوں میں وہ بانٹ سکتے ہیں، معاشی طور پہ جو ہے اس مسئلے سے نبٹ سکتے ہیں۔ اس معاہدے کی جو اقوام متحدہ کا ادارہ برائے مہاجرین ہے UNHCR، اس نے جو ہے اس کی بڑی تعریف کی ہے اور اس نے یورپی ممالک جو ہے وہ مبارکباد پیش کی ہے کہ انہوں نے ایک تاریخی معاہدہ کیا ہے، انہوں نے اس کو ایک پازیٹیو سٹیپ کے طور پہ دیکھا ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ اس سے جو ہے مستحق جو لوگ ہیں، جو واقعی ہی اسائلم جن کی ضرورت ہوگی، ان کو جو ہے وہ مدد ملے گی، اور یورپی یونین کے ممالک نے جو ہے وہ بڑا تاریخی کام کیا ہے۔ اب یہ جو معاہدہ آپس میں طے پا گیا ہے، اب اس کی رسمی منظوری جو ہے یورپی یونین کی جو کونسل ہے اور اس کے بعد یورپی پارلیمنٹ ہے، اس نے رسمی منظوری دینی ہے۔ لیکن یہ معاہدہ جو ہے اب چونکہ اس پہ سب کا اتفاق ہو گیا تو یہ نافذ العمل ہو جائے گا۔ لیکن جیسے کہ میں نے شروع میں کہا کہ اس معاہدے پہ بہت تنقید بھی ہو رہی ہے۔ حقوق انسانی کی جو تنظیمیں ہیں، NGOs ہیں، وہ اس معاہدے کو تاریخی غلطی اور ایک بہت غلط معاہدہ جو ہے وہ قرار دے رہی ہیں۔ اس سلسلے میں انہوں نے کہا جی کہ جو لوگ پناہ کی تلاش میں یورپ میں آتے ہیں، خصوصاً جو بحیرہ روم میڈیٹرینین سی سے جو اٹلی یا اس سے ملحقہ ممالک میں آتے ہیں، اب سمندر سے آنے والے لوگوں کی جانیں نہیں بچائی جا سکیں گی اور زیادہ لوگ جو ہے وہ سمندر میں ہلاک ہوں گے۔ اس حوالے سے جو خدشات ہے، ایک بڑی تنظیم ہے جو لوگوں کی مدد کرتی ہے، جو اس طرح سے یورپ میں آتے ہیں ان کی جانیں بچاتی ہے سمندر میں، سی واٹر، اس نے یہ کہا ہے کہ یہ معاہدہ جو ہے یہ ایک بہت بڑی تاریخی غلطی ہے۔ سی واٹر چھوٹی کشتیوں کے ذریعے یورپ میں داخل ہونے والے لوگوں کی مدد کرتی ہے۔ اس تنظیم کے مطابق یہ جو معاہدہ ہوا ہے، اس سے اب لوگوں کی جانیں سمندر میں جو ہے وہ زیادہ غرق ہوں گی، اور اس سال 2023 میں تقریباً 2200 لوگ جو ہے وہ یورپ آتے ہوئے سمندر میں ڈوب کر ہلاک ہوئے ہیں۔ اب جو سی واٹر تنظیم ہے، اس نے جو اپنے تحفظات کا اظہار کیا ہے، اس کے ساتھ تقریباً 1 درجن کے قریب دیگر جو NGOs ہیں، حقوق انسانی کی تنظیمیں ہیں، مثلاً CI ہے، SOS ہیومینٹی ہے، الارم فون مائیگرنٹ ہاٹ لائن ہے، انہوں نے بھی جو ہے اس معاہدے کی مخالفت کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ معاہدہ جو ہے وہ انسانی حقوق کے خلاف ہے۔ یہ جو ہے معاہدہ، انہوں نے کہا جی کہ یورپ دراصل جو ہے وہ اینٹی امیگرینٹ یا جو دائیں بازو کی جو قوتیں ہیں، رائٹ ونگ کی پارٹیز، ان کے آگے جھک گیا اور اس نے جھک کے یہ جو معاہدہ کیا ہے۔ تو بہرحال یہ جناب جو معاہدہ تھا، اس کی بازگشت جو ہے سویڈن میں اور پورے یورپ میں جو ہے وہ جاری ہے، اور جو رکن ممالک ہیں، جو پارلیمنٹ کے ممبرز ہیں، وہ اس کو جو ہے خوشائند قرار دے رہے ہیں کہ اب مشترکہ کامن یورپین اسائلم سسٹم کے تحت جو ہے وہ اپنی مائیگریشن پالیسی کو چلائیں گے۔ اس حوالے سے آپ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں کہ آپ کے خیال میں یہ معاہدہ کیسا ہے۔ اگر آپ اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ اچھا ہے تو آپ کمنٹ باکس میں یس لکھ سکتے ہیں، اور اگر آپ کے خیال میں یہ معاہدہ جو ہے وہ درست نہیں ہے تو آپ نو لکھ سکتے ہیں۔ اس حوالے سے جو مزید اپڈیٹس ہوں گے وہ بھی آپ کی خدمت میں جلد پیش کیے جائیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دیجیے اجازت۔